अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। महंगाई के सताए दामाद ने ससुराल में डेरे डाल लिए। जब दामाद 2 महीने तक अपने ससुराल में रहा तो लड़की की माँ ने बेटी से कहा, पुत्र, दामाद जी ने वापस नहीं जाना, वावा टाइम हो गया है। बेटी ने कहा, तुसी आप ही पूछ लो जाके। सास गई और दामाद से कहा, बेटा, तू वापस नहीं जाना, 2 महीने हो गए ने, तेरी अम्मी ते तेरे घर वाले उड़ीकदे होने ने। दामाद ने जवाब दिया, ਤੁਹਾਡੀ धी साढ़े घर 6-6 महीने रह आंदी ਏ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਕਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਸਾਸ ਨੇ ਕਹਾ, ਪੁੱਤਰ, ਉਹਦਾ ਤੇ ਉਸ ਘਰ ਵਿਆਹ ਹੋਇਆ ਏ। दामाद ने कहा, ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਬਿੱਲ ਤਾਰਨ ਆਇਆ, ਮੇਰਾ ਵੀ ਤੇ ਇਸ ਘਰ ਵਿਆਹ ਹੋਇਆ ਏ। डॉक्टर, आपका शोर ठीक हो सकता है अगर आप इनसे लड़ाई ना करें, इनका कहा माने और इनकी खिदमत करें। शोहर, क्या कहा डॉक्टर ने? बीवी, डॉक्टर ने कहा है कि तुम लाइलाज हो। एक मौलवी साहब से 1,000 का बैलेंस गलती से एक साहब के नंबर पर चला गया। एहसास होने पर वापसी मंगवाने की हर कोशिश जब नाकाम हो गई तो मौलवी साहब ने उसी नंबर पर एक मैसेज भेजा कि आपको तहरीक तालिबान पाकिस्तान में शमूलियत पर मुबारकबाद दी जाती है। आपने 1,000 का बैलेंस कबूल करके हमारी मेंबरशिप की तौसीक कर दी है और आपके लिए ये खबर यकीनी तौर पर खुशी का बायस होगी कि आपका इंतखाब तंजीम के फ़िदाई विंग में हो गया है। आपको ट्रेनिंग के लिए जल्द ही आपके घर से उठा लिया जाएगा। थोड़ी देर बाद ही मौलवी को 2,000 का बैलेंस इस मैसेज के साथ वसूल हुआ कि जनाबे वाला मोबाइल चार्जिंग में लगा होने की वजह से कॉल वसूल नहीं कर सका था। बहरहाल 2,000 का बैलेंस वसूल करें, नेज़ मुझे माफ़ कर दें। मेरी ना सिर्फ नज़र कमज़ोर है बल्कि एक टांग पोलियो की वजह से नाकारा और एक हाथ पर फालज का असर भी है। मौलवी नाल पंगा नहीं चंगा। किसी ने एक बुजुर्ग से पूछा, मुर्शद, मायूसी किसे कहते हैं? बुजुर्ग ने फरमाया, किसी हसीन खातून की जानिब से भाई का दर्जा मिलने के बाद तारी होने वाली कैफियत को मायूसी कहा जाता है। एक पठान ने पहली दफ़ा रोज़ा रखा और दोपहर में ही निढाल हो गया। पठान ने एफएम पर कॉल कर दी। कॉलर ने पूछा, जी, आप क्या सुनना पसंद करेंगे? पठान बोला, बाजी, हमको तो बस मगरब का अजान सुना दो। एक आदमी की 2 बीवियां थी। एक दिन घर आया तो एक बीवी से किसी बात पर बहस तकरार इतनी बड़ी कि नौबत तलाक तक जा पहुंची और इस आदमी ने अपनी इस बीवी को तलाक दे डाली। दूसरी बीवी अपनी सौकन की साइड लेते हुए शोहर को बुरा भला कहने लगी कि ये तूने क्या किया, इतनी सी बात पर भी कोई भला तलाक देता है। वो आदमी बहुत तपा हुआ था। गुस्से में उसने दूसरी बीवी को भी तलाक दे डाली। हमसाई दीवार पर से झांकते हुए ये सारा मंजर देख रही थी। वहीं से चिल्लाकर बोली, ओए बेगैरत इंसान, कोई ऐसे भी अपनी बीवी को तलाक देता है? तो आदमी गुस्से से बोला, दफा हो जा मनहूस औरत, मेरा बस चले और तेरा शोहर अगर मुझे इजाज़त दे तो मैं तुझे भी तलाक दे दूं। दीवार के पर से आवाज़ आई, इजाज़त है, इजाज़त है, इजाज़त है। एक आदमी को अलादीन का चिराग मिला जिससे जिन निकला और बोला, क्या हुक्म है मेरे आका? आदमी, मेरे घर से अमेरिका तक सड़क बना दो। जिन, ये तो बहुत मुश्किल काम है, कोई आसान काम बताओ। आदमी, मेरी बीवी को मेरा फर्मा बरदार बना दो। जिन, जनाब, सड़क डबल बनानी है या सिंगल? एक कंजूस के घर देसी घी का एक डब्बा था मगर किसी को खोलने की इजाज़त ना थी। खाने के टाइम पर हर फर्द अपनी रोटी घी के डब्बे के ऊपर से चौपड़ लेता। कुछ अरसे बाद कंजूस फौत हो गया। कंजूस के बड़े बेटे ने घी का डब्बा अलमारी में रखा और ताला लगा दिया और कहा, अब से रोटी इस ताले पर रगड़नी है, अब्बा जी के वक्तों वाली मौजें ख़त्म। किसी घर में चोर घुस आया जिसे मियाँ और बीवी ने पकड़कर फर्श पर गिरा लिया और इंतहाई भारी भरकम बीवी चोर के ऊपर बैठ गई। उसने शोर से कहा
کہ وہ جلدی سے نزدیکی تھانے جا کر پولیس کو بلا لائے۔ شوہر کافی دیر تک ادھر ادھر ٹکرے مار کر بولا، مجھے جوتے نہیں مل رہے۔ چور، جس کی سانس خاتون کے وزن تلے اکھڑی جا رہی تھی، چیخ کر بولا، تم میرے جوتے اتار کر پہن جاؤ، مگر خدا کے لیے جلدی سے پولیس کو بلا لاؤ۔ ایک پروفیسر صاحب اپنی بیوی سے زبردست لڑائی کے بعد اسٹڈی روم میں آ کے مطالعہ میں مشغول ہو گئے۔ کچھ دیر کے بعد ان کی بیگم آئیں اور اپنے شوہر سے غصے میں بولی، مجھے ابھی اور اسی وقت طلاق دیجیے۔ پروفیسر صاحب نے کتاب سے نظریں اٹھائے بغیر جواب دیا، میرے پاس وقت نہیں، فی الحال کسی اور سے طلاق لے لو۔ بابا جی کہتے ہیں کہ ہزاروں بالی ووڈ فلم دیکھ لو، لیکن جو مزہ محلے کی لڑائی دیکھنے میں ہے وہ کسی بھی فلم میں نہیں۔ رمضان میں وہ لڑکیاں بھی تسبیح والی ڈی پی لگا لیتی ہیں جن سے سارا سال شیطان خود مشورے لیتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں دل کی سنو، اب بتاؤ بھلا یہ دک دک کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ چائنا میں دوسرا بچہ پیدا کرنے پر پابندی ہے، اور پاکستان میں پہلا بچہ تو رشتہ داروں کو صرف یہ ثابت کرنے کے لیے جلدی کرنا پڑتا ہے کہ میاں بیوی دونوں صحت مند ہیں، دوسرا پہلے بچے کے ساتھ کھیلنے کے لیے، تیسرا بچہ بے احتیاطی کی وجہ سے، اور چوتھا بچہ جوڑیاں مکمل کرنے کے لیے پیدا کیا جاتا ہے۔ رات میاں بیوی میں جھگڑا ہوا، صبح بیوی غصے میں نہ اٹھی، خاوند نے خود ہی بچوں کو ناشتہ کروایا، اسکول کے لیے تیار کیا، بیگم بستر سے گھورتی رہی، خاوند بچوں کو لے کر اسکول کے لیے نکلا تو بیگم اٹھ کر بولی، رکیے چودھری صاحب، آج اتوار ہے۔ جن کی شکلیں ملتی ہیں وہ بہن بھائی، جن کی عقلیں ملتی ہیں وہ سچے دوست، اور جن کی نہ شکلیں ملتی ہیں نہ عقلیں وہ میاں بیوی۔ محکمہ موسمیات نے اگلے چند دنوں تیز طوفانوں کی پیش گوئیاں کی ہیں، اس لیے اگر چھت پر کوئی ضروری کام ہو تو بیوی کو بھیج دیں اور خود جانے سے پرہیز کریں، اور یاد رکھیں طوفان صرف طوفان سے ٹکرا سکتا ہے۔ مولوی بچے سے، بولو ہے سے حلوہ، بچہ ہے سے حلوہ، مولوی، بیٹا حلق سے نکالو۔ بیٹے کی ماں مولوی صاحب کو دیکھ رہی تھی اور کہنے لگی، اگر آپ کو حلوہ چاہیے تو میں بنا دیتی ہوں، بچے کے حلق سے کیوں نکال رہے ہو؟ اسکول کے ایک ٹیسٹ میں بچوں کو کرکٹ میچ پر مضمون لکھنے کو کہا گیا۔ پپو نے صرف 1 منٹ میں مضمون ختم کر لیا اور کاپی ٹیچر کو پکڑا دی۔ ٹیچر نے کاپی چیک کی تو لکھا ہوا تھا، بارش کی وجہ سے میچ نہیں ہو سکا۔ میرے پاس بیٹھی ایک عورت کافی دیر سے لمبی لمبی چھوڑ رہی تھی۔ میں نے کہا، ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو جانتی ہیں؟ کہنے لگی، لو، میں جب بھی بیمار ہوتی ہوں اسی سے تو دوائی لیتی ہوں۔ پاکستانی پولیس، موٹر سائیکل والا، سر جی میرے کاغذات تو پورے ہیں، پھر چالان کیوں؟ پولیس، سونیا ڈبل سواری کھل گئی ہے تے تو ہلے کلا ہی جا رہے آئیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی اور مزاحیہ ویڈیوز فوری ملتی رہیں۔